अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल अम्मा बाद फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ताजदार रिसालत शहंशाह माह नबुव्वत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मक्कातुल मुकर्रमा में इस्लाम आए थे। उन दिनों में जबकि कोई मुसलमान नहीं हुआ, जो सबसे पहले जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर इस्लाम को कबूल किया वो कोई और नहीं हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर है, जो तमाम सहाबा में अफजल तरीन सहाबी है। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़या हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं। शहर मक्का में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हरम शरीफ में नमाज अदा फरमा रहे थे। उस वक्त में एक बदबख्त उतबा नामी शख्स वहाँ पर आया और आकर उसने उक़बा बिन मुईत ने आकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हालत नमाज में गले में एक फंदा डालकर कसने लगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत नमाज में है और काफिर आपकी गर्दन को कस रहा है फंदा डालकर, और हरम मुबारक में ये काम हो रहा है मक्का मुकर्रमा में, और लोग अभी इस्लाम कबूल नहीं किए हैं ज़्यादा। जो सबसे पहले जिन्होंने इस्लाम कबूल किया वो है हज़रत सैयदना अबू, जो उम्मत में सबसे अफजल तरीन शख्सियत है। वो दौड़ते हुए आए और आकर उन्होंने उसको धकेल कर उसको आपने बुलंद आवाज से कहा कि ऐ तू ऐसे शख्स को कत्ल करना चाहता है जो ये कहता है कि मेरा रब अल्लाह है, और वो तुम्हारे पास अपने रब के पास से वाज़ेह दलाइल लेकर आया है। इस तरह कहते हुए काफिर को धक्का दिया और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से फंदे को हटाया। उस वक्त में उतबा और शेबा और दिगर काफिरों ने मिलकर हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु को मारना शुरू किया, तो इतना जख्मी हो गए और एक लकड़ी की कोई शय थी, उस शय से आपकी नाक जख्मी हो गए और बेहोश होकर नीचे गिरे। उसी असना में क्योंकि आप कबीले तीम के रहने वाले थे, कबीले तीम के कुछ नौजवान वहां खड़े थे, वो दौड़ते हुए आए। उनके अंदर एक चीज पैदा हुई कि हमारे कबीले के आदमी को मारा जा रहा है, अगरचे कि वो भी काफिर हैं, हालांकि वो खुद भी काफिर हैं, लेकिन उसके बावजूद अपने कबीले के आदमी के मारता हुआ जब देखा कि जख्मी हो गया है और वो हमारे कबीले का आदमी है, इसलिए वो भागते हुए आए। आकर उन्होंने अबू बकर को उठाया और उठाकर उनके घर ले गए, और वो समझते थे कि शायद अब ये जान बहक हो गए हैं, लेकिन वो जख्मी से चोर अपने घर में थे और उनकी वालिदा उम्मे खैर उनके सराहने बैठे रो रही थी। उम्मे खैर को रोता हुआ देख रहे थे और हजरत अबू बकर सिद्दीक वहाँ पर जख्मी थे और बहुत ही ज़्यादा शदीद चोट आपके चेहरे अनवर पर भी आई हुई थी। और उसके बाद काफ़ी देर के बाद जब उनकी आंख खुली तो उन्होंने सबसे पहले पूछा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं। कुछ दूध का शरबत, अंजीर का शरबत पेश किया कि वो पिए, लेकिन उन्होंने इनकार किया और पर कहा कि जब तक मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत मुझे ना मालूम हो मैं कुछ नहीं खाता। ये वो सहाबी रसूल हैं जिनके बारे में आज इंशाअल्लाह तबारक व तआला करें वाली हस्ती, वो अजीम व शान हस्ती हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु खलीफा हुए, वो पहले अमीरुल मोमिनीन, वो पहले साहबी, वो पहले मुसलमान, वो सालार तमाम सहाबा के, वो अज़मत जिनकी बहुत ज़्यादा है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका में जिनको अपने मुसल्ले पर खड़ा किया, खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुसल्ले पर हजरत सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु को खड़ा किया और उन्होंने नमाज पढ़ाई है सहाबा इकराम को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में। तो वो अजमत वाले सहाबी है हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु। एक दिन नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उस वक्त आपने इरशाद फरमाया कि एक दफा अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु भी बैठे हैं
रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि एक दिन मेरे पास जिब्रील अमीन आए और मेरा हाथ पकड़ा और पकड़कर मुझे जन्नत का वो दरवाज़ा दिखलाया जिससे मेरी उम्मत दाखिल जन्नत होगी। मैंने वो दरवाज़ा देखा है जिससे मेरी उम्मत दाखिल जन्नत होगी। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, मेरा दिल चाहता है कि मैं भी आपके साथ जन्नत के उस दरवाजे को देखता। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ अबू बकर, तुम मेरी उम्मत में सबसे में दाखिल होंगे। वो सबसे पहले जो जन्नत में दाखिल होंगे वो कोई और नहीं, हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु है। एक दफ़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने जो अभी मुस्तदरक व हाकिम के अंदर बयान की गई है, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस जो बुखारी की भी है, मुस्लिम, मुस्नद इमाम अहमद, तिरमिजी और निसाई, मुस्तनद अहदीस से एक वाक़या में बयान करता हूँ। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नमाजी को नमाज के जन्नत किया जाएगा, जिहादी को जिहाद के दरवाजे से दाखिले जन्नत किया जाएगा, पुकार कर उसे दाखिले जन्नत किया जाएगा। रोजेदार को सहराबी के दरवाजे से पुकार कर दाखिले जन्नत किया जाएगा। सदका और खैरात करने वाले को पुकार कर दाखिले सदक़े के दरवाजे से ने पूछा, या रसूलल्लाह, क्या कोई ऐसा भी है जिसको तमाम दरवाजों से दाखिले जन्नत की इजाजत होगी? तो इरशाद फरमाया, हाँ, वो अबू बकर दरवाजों से दाखिले जन्नत होने की शर्फ हासिल होगा, इजाजत हासिल होगी। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदे को इख्तियार दिया है कि वो चाहे तो दुनिया को पसंद कर ले, दुनिया में रहे, या फिर वो आखिरत को पसंद करे। ये बात जब रसूल अकरम ने इरशाद फरमाई तो उस वक्त रोने लगे थे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु, क्योंकि सहाबा उसका मतलब नहीं पहचान पाए। उसका मतलब ये था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वक्त दुनिया में जो ज़ाहिरी तौर पर हयात है वो ख़त्म हो रहा है, और अल्लाह तबारक व तआला ने इख्तियार दिया चाहे तो दुनिया में रहे और चाहे तो आखिरत की तरफ तशरीफ़ लाए। उस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस कैफियत को और दुनिया से जुदागाना होने वाले वाक़ये को कोई समझ रहे थे, तो हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु है। हज़रत सैयदना अब्दुर्रहमान बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत में एक शख्स ऐसा होगा जिसको जन्नत के हर घर के अंदर जब वो दाखिले जन्नत होगा तो जन्नत के जो खुशनुमा बालाखाने हैं, जो खुशनुमा महल हैं और वहाँ की खुश आमदीद कहने वाली अनोखी चीज़ें हैं, वो सब पुकार पुकार कर कहेंगी कि हमें हमारे पास आ जाओ, हमारे करीब आ जाओ। तो जन्नत के जो चीज़ें हैं जो बुलाएंगी वो हमारे पास आओ, हमारे करीब आओ। वो दरख्त, वो और वो महल और वो खूबसूरत वहाँ के नज़ारे जब पुकार कर कहेंगे कि हमारे पास आ जाओ, तो फिर वो कोई और नहीं, वो अबू बकर जन्नत पुकार पुकार कर अपनी तरफ बुला रही होगी। और इस तबरानी ने रिवायत किया है, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत जिसने की है वो यकीनन हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़ात है। कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने भी दुनिया में हम पर एहसान किया हमने उस एहसान का बदला चुका दिया है। जिसने भी हम पर एहसान किया, जिसने में सारे के सारे आ गए, जिसने भी हम दुनिया में जिसने भी हम पर एहसान बदला चुका दिया है सिवाय अबू बकर के, उसके एहसानात का बदला क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला चुकाएगा। और मुझे किसी के माल ने उतना फायदा नहीं दिया, मुझे किसी के माल ने उतना फायदा नहीं दिया, यकीनन जिसका माल ने मुझे फायदा दिया वो अबू बकर का माल है। फिर मैंने जिसके सामने भी इस्लाम की दावत पेश की उसने कबूल करने में पसो पेश किया, लेकिन अबू बकर बगैर किसी चूक चरा के इस्लाम की दावत को कबूल किया। अगर मैंने अल्लाह के सिवा किसी को अपना दोस्त बनाना होता, अगर मैंने अल्लाह के सिवा किसी को अपना तो मैं अबू बकर को बनाता, लेकिन मेरा खलील अल्लाह है, मेरा दोस्त
اللہ ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو امام ترمذی نے نقل کیا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا غار ثور میں میرے ساتھی اور حوض کوثر بھی تم میرے ساتھی ہو، اے ابو بکر تم دونوں جہاں پر میرے ساتھی ہو۔ اور ارشاد فرمایا لوگ ہر بادشاہ کا ایک وزیر اور دو وزیر زمین، لیکن میرے جو دو وزیر ہیں وہ ابو بکر اور عمر ہے زمین پر، اور آسمانوں میں جبریل اور میکائیل میرے وزیر ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تمہارا ان لوگوں کے بارے میں کیا خیال ہے، تمہارا اس کے بارے میں کیا خیال ہے، ان دو کے بارے میں جن کا تیسرا خود اللہ ہے۔ یہ ہے اس واقعے کی طرف جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما رہے ہیں، غار ثور کے اندر ہے اور وہاں پر دونوں ہیں، تیسرا کوئی نہیں ہے، وہ اللہ ہے۔ وہ دو کون ہیں؟ ایک رسول اکرم صلی اللہ تعالی وسلم، دوسرے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں، اور وہ شہر مکہ کو چھوڑے ہوئے ہیں، کافر مکے کو قتل کرنا چاہتے ہیں، نور الہ کو بجھا دینا چاہتے ہیں۔ یکبار کی حملہ کرتے ہوئے رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم کو قتل کرنے کے لیے لوگوں نے گھیر لیا رسول پاک کے مکان کو، اور اللہ تبارک و تعالی نے حکم فرمایا کہ اے محبوب آپ شہر مکہ چھوڑ دیجئے اور مدینہ ہجرت کیجئے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم شہر مکہ کو چھوڑ رہے ہیں۔ یہاں سے ہماری تاریخ شروع ہوتی ہے۔ یہ اسلامی کیلنڈر جو ہمارا ہوتا ہے یہیں سے شروع ہوتا ہے، یہ کیلنڈر جو ہجری کیلنڈر کہلاتا ہے۔ کیلنڈر دو ہے، ایک سولار کیلنڈر، ایک لونار کیلنڈر۔ سولار کیلنڈر جو انگلش کے حساب سے ہوتا ہے جنوری، فروری، مارچ، اپریل، مئی، اور اس کے بھی 12 مہینے ہیں اور وہ سورج کے اعتبار سے ہے۔ دوسرا لونار کیلنڈر ہے جس میں محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الاخر، جمادی الاول، جمادی الثانی کے اعتبار سے، وہ چاند کے اعتبار سے دیکھتے ہیں۔ جیسے ہم نے چاند دیکھا تو پھر رمضان شروع ہوا، چاند دیکھا تو عید کر لی، تو یہ چاند کے اعتبار سے جو شروع ہو رہا ہے ہمارا جو اسلامی کیلنڈر ہے، اس کیلنڈر کے اعتبار سے ہم اسلامی کیلنڈر جس کو کہتے ہیں وہ ہجری کا کیلنڈر ہے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت فرمائی، مکے کو چھوڑا، مدینے کی طرف تشریف لائے، وہ ہمارا اسلامی کیلنڈر ہے، اور وہ ہماری ایک غمگین داستان ہے، ہماری دردناک داستان ہے۔ ہمارا کیلنڈر شروع ہوتا ہے تو ایک غم ہے، ایک الم ہے کہ ہم مکے سے نکالے جا رہے ہیں، تو اس وقت کو ہمارے اس کیلنڈر کا آغاز کیا گیا۔ تو نبی مکرم صلی اللہ تعالی وسلم نے جب شہر مکہ کو چھوڑ کر مدینے کی طرف جا رہے ہیں، کافر گھیر کر گھر میں قتل، تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے محبوب مدینے کی طرف ہجرت کرے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، ابو بکر کے دروازے پر دستک دی، دستک دینا تھا، انہوں نے فوری دروازہ کھولا۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے ابو بکر اتنا جلدی دروازہ کھول دیے؟ ہم اگر کسی جگہ پر دستک دیں گے تو دروازہ پہ کھولنے کے لیے تھوڑا ٹائم تو لگے گا، کوئی بھی آئیں گے دروازہ کھولنے کے لیے اچانک ٹائم لگے گا، لیکن بہت تیزی کے ساتھ جب دروازہ کھولا تو پوچھا کہ ایسے کیسے اتنا جلدی دروازہ کھولا؟ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ آپ نے ایک دفعہ فرمایا تھا کہ ہجرت کی رات ہوگی، میں تمہارے دروازے پر آؤں گا، گھر پر آؤں گا، تو مل کر یہاں سے ہجرت کے لیے کرنا ہے، مدینے جانا ہے۔ وہ وقت تھا جب آپ نے بیان کیا، اس وقت سے آج تک کبھی دروازے سے ہٹ کر نہیں سویا، ہمیشہ دروازے ہی کو ٹیک لگا کر سویا کہ کب میرے آقا دروازے پر دستک دے اور کب میں دروازہ کھولوں اور آقا کریم کو ٹھہرنے کے لیے انتظار نہ کروں۔ یہ عشق ہے، یہ محبت ہے، یہ وارفتگی ہے، یہ حضرت ابوبکر سے سار جانا ہے، فدا ہونا ہے، محبت میں ڈوب کر جو عمل کیا جاتا ہے میں منظور ہو جاتا ہے۔ ایسا عمل ہے حضرت ابوبکر صدیق کا۔ انہوں نے 2 اونٹنیاں تھی، 2 سرخ اونٹنیاں، ایک تو ہوتی ہے کالی اونٹنی جو آہستہ سے چلتی مال بردار ہوتی ہے، دوسری سفید، وہ بھی وزن بھی اٹھاتی ہے، سواری بھی لے جاتی ہے، لیکن لال رنگ کی جو اونٹنیاں ہوتی ہے وہ دوڑتی بہت زیادہ ہے، ان کا پیٹ دبا ہوا ہوتا ہے اور وہ اونٹنیوں کی سپیڈ بہت دوڑتے ہیں، ویسے ہی گھوڑوں کی طرح دوڑتے ہیں، لیکن اس کی بیٹھک میں تھوڑا سکون رہتا ہے۔ گھوڑوں کی بیٹھک سیدھی کھڑی بیٹھک ہوتی ہے، اس کے اندر بیٹھک میں تھوڑا راحت ہوتی ہے، لیکن یہ دوڑتی بہت زیادہ ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں انہوں نے اونٹنی کو پیش کیا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں اس کی قیمت دے کر لوں گا۔ قیمت پیش کی
रसूल अकरम ने अता की और उसके बाद फिर उस ऊँटनी को उन्होंने सवारी इख्तियार की रसूल पाक ने। फिर वहाँ से तशरीफ ले गए। तो ये किसको साथ लेकर जा रहे हैं? अबू बकर को साथ लेकर जा रहे हैं। कौन है? अल्लाह के है, अल्लाह की अमानत है। सबसे बड़ी जात अल्लाह की जो अमानत है वो रसूल पाक है। और रसूल पाक किसके साथ है? अबू बकर के साथ है। और फिर जा रहे हैं हिजरत करते हुए, तो गार आया, गार के अंदर छुप गए, गार के अंदर छुप गए। काफिर दौड़े दौड़े आ रहे थे और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में छुप गए। वो अगर कोई ये ना समझे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब निकले हैं तो ऊँटों पर निकले हैं, जब तो पैदल ही निकले हैं शहर मक्का से। लेकिन बाद में हजरत अबू बकर सिद्दीक के गुलाम आकर जो ऊँट पेश किया वो बाद में लाकर पेश किया, उससे पहले पैदल पैदल जा रहे थे। और जाने के बाद हजरत अबू बकर कभी आगे आगे चलते थे, कभी रसूल पाक के पीछे पीछे चलते थे, कभी दाएं से चलते थे, कभी बाएं से चलते थे। वो वजह क्या थी? उन्हें जब दिल में उनके ख्याल आता कि कहीं रसूल पाक को इधर से जालिम हमला ना कर दे तो वो इधर को आ जाते। कभी उनके दिल में ख्याल आता कि कहीं काफिर, कहीं मुशरिक मेरे आका को इधर से हमला ना कर दे तो वो दौड़कर इधर को आ जाते। गोल फिरा करते थे और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहे। तो ऐसा सफर था वो एक अजब सफर था। वो इस्लामी तारीख का एक अजब सफर है। अल्लाह के रसूल अपने यार गार के साथ हैं। अभी वो यार मजार भी है, मजार के यार भी तो, गार के यार भी तो वही हैं। दुनिया में जो सबसे पहले इस्लाम जिन्होंने कबूल किया वही है। मैं एक वाकया यहाँ बयान करते हुए आगे आता हूँ। एक मरतबा झुरमट था सहाबा का और जलवा फरमाते अल्लाह के हबीब। लोगों ने पूछा कि या रसूलल्लाह आप दुनिया में सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे करते हैं? फरमाया आए। तो वो थोड़ा सा छीन भी गए। उन्होंने ऐसा कि नहीं, मतलब ये है कि मर्दों में सबसे ज्यादा किस बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु है जिससे सबसे ज्यादा मर्दों में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत फरमाया करते। और फिर अबू बकर की बेटी है आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा जिनसे मोहब्बत किया करते। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के वक्त गार के अंदर तशरीफ ले जाना है तो अबू बकर रसूल के अंदर दाखिल हो गए कि या रसूलल्लाह मैं पहले अंदर जाता हूँ, एक कि मैं सफाई कर लूं। वैसा दाखिल हो गए और दाखिल होने के चूहे के बिल होते हैं, सांप के बिल हो जाते हैं कहीं पर, इस तरह बिल थे। उस बिलों को उन्होंने कपड़ों को फाड़ फाड़ कर मोड़ मोड़ कर उस इधर वो गार के अंदर जाने के बाद तमाम बिलों को बंद किया। बंद करने के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि रसूलल्लाह अब आप तशरीफ लाइए। ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस गार के अंदर दाखिल हुए। अबू बकर ने अपना पैर लगा दिया गार के अंदर एक बिल पर और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर के गोद में अपना मुबारक सर रखकर सो गए। अब कुछ वक्त हुआ, एक खौफनाक सांप बड़ा के बहुत बड़ा, इसकी उम्र बड़ी ज्यादा थी, गंजा जो हो जाता है, ऐसा खौफनाक सांप उस बिल की तरफ से आया जहां पर अबू बकर ने अपना पैर लगा दिया था। हर समत में एक एक कपड़े को लगा दिया कि वो निकल ना सके, इतना टाइट कपड़ा लगाया। लेकिन इस जगह पर कोई कपड़ा बाकी ना था, अपना पैर लगा दिया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नींद की हालत में हैं, अबू बकर जाग रहे हैं और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर के गोद में अपना मुबारक सर रखकर सो रहे हैं। उस वक्त में सांप जो जगह जगह से कई बिलों से आना चाहा, रास्ता नहीं मिला। एक बिल देखा गरम है, उसने डंक मारी, वो डंक मिला उठे, तकलीफ बर्दाश्त नहीं हुई, सांप का जहर था, बहुत शदीद तड़प उठे और फिर आंखों से अश्क जारी हुए। उनके गरम गरम आंसू रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक चेहरे पर आए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आंख खोली और पूछा मा युबकी का या अबू बकर, तुझे किस चीज ने रुलाया है अबू बकर? अर्ज करने लगे या रसूलल्लाह मेरा पैर तकलीफ में है। वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लुआब दहन मुबारक थूक लगाया अबू बकर के कदम पर, तो वो कदम के अंदर जो जहर था, जो ऊद ऊद कर आ रहा था, वो तकलीफ जाती रही और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें शिफा अता की है। इस तरह वो काफिला था, वो दोनों हैं और उनके साथ तीसरा है और उसी असना में आकर काफिर ऊपर आकर ठहर गए।
اب دونوں ہیں غار کے اندر. انہوں نے اوپر کی طرف دیکھا تو لوگوں کے قدم نظر آنے لگے, کافروں کے پیر نظر آنے لگے. وہ آ کر ٹھہر گئے ہیں اور ڈھونڈ رہے ہیں کہ کدھر پر ہے. وہ بیابان, وہ صحرائے عرب اور اس کے اندر غار کے سرہانے, ٹھہرے ہوئے کافر اور ڈھونڈ رہے محمد رسول اللہ اور ابو بکر کو. چاہتے تھے کہ تلواروں کے ساتھ قتل کر دے, ہتھیاروں کے ساتھ ایک بڑا گروہ آ کر اس کے اوپر ٹھہرا ہوا ہے. حضرت ابو بکر نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, اگر وہ اپنے قدموں کی طرف بھی دیکھ لیں تو وہ ہم کو پا لیں گے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, غم مت کھا, خوف مت کھا, اللہ ہمارے ساتھ ہے. یہ ایک ایسا جملہ ہے, اللہ ہمارے ساتھ ہے. لا تحزن, مت خوف کر, مت غم کر, ان اللہ معنا, بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. تو یہ ہمارے میں کون ہے رسول پاک کے ساتھ؟ خود ابو بکر ہے. اور کون ہے؟ اللہ ہمارے ساتھ ہے. اور وہاں پر دو ہی تو ہیں, تو معلوم ہوا ابو بکر کے ساتھ اللہ ہے. اگر کوئی ابو بکر کے خلاف بولتا ہے تو اللہ ابو بکر کے ساتھ ہے. اگر کوئی رسول پاک اور ابو بکر کو برا بولتا ہے تو اللہ کس کے ساتھ ہے؟ اللہ اور اس کے رسول ناراض ہوتے ہیں جو ابو بکر کے خلاف بولتا ہے. کیونکہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت کو بیان کرتا ہے کہ اس وقت کا واقعہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے کہ غار میں جب وہ دونوں تھے اور ابو بکر جب پوچھ رہے تھے کہ یا رسول اللہ اب کیسا ہوگا, وہ تو سر پر آ کر ٹھہرے ہیں, تو رسول پاک نے انہیں دلاسا دیا اور فرمایا لا تحزن, اے ابو بکر ڈر مت, ان اللہ معنا, بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ رسول پاک کے ساتھ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کی آیت سے ہے کہ وہ ابو بکر کے ساتھ ہے. اس لیے ابو بکر کے خلاف اگر کوئی بولتا ہے, بکواس کرتا ہے, گالی دیتا ہے تو کافر ہو جاتا ہے. کیوں کافر ہوتا ہے؟ اس لیے کہ قرآن کی آیت سے ثابت ہے کہ اللہ ابو بکر کے ساتھ ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو توفیق دے دے وہ کامیاب ہے, جس کو توفیق نہ دے نہ جانے کہاں بھٹکتے رہیں گے. اسلام کے اندر سمجھتے ہیں لیکن اسلام کے اندر ہوتے نہیں ہیں, کیونکہ وہ ابو بکر سے بغض رکھنے والے ہوتے ہیں. ارشاد گرامی ہے, ابو بکر میرے بعد سب لوگوں سے افضل ہے, مگر یاد رہے کہ وہ میرے بعد کوئی نبی نہیں. یہ حدیث ہے طبرانی شریف کی, اور اکرمہ بن سلمہ اس کے راوی ہیں. رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کی یوں شان بیان کی ہے. اور ایک حدیث ہے, معراج کی رات میں نے جبریل امین سے کہا, نبی مکرم فرما رہے ہیں, معراج کی رات میں نے جبریل امین سے کہا کہ میری قوم میری تصدیق نہیں کرے گی, جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں میں نے اگر بتایا تو وہ سچ نہیں مانے گی. یہ کیوں کہہ رہے ہیں آقا کریم؟ ایک ایسا لمحہ ہے معراج کی رات, ایک ایسی عجب رات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیگر انبیاء علیہ السلام کو الگ الگ معجزے عطا کیے. حضرت صالح علیہ السلام کو اونٹنی کا معجزہ عطا کیا. وہ اونٹنی پہاڑ پہ سے نکل کر زندہ زندہ آ گئی, پہاڑ پھٹا, اونٹنی باہر آ گئی. صالح علیہ السلام کا معجزہ ہے. دریا پار کر گئے, موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ہے. حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ہے جو جا کر جودی کے کنارے لگ گئی. حضرت ایوب علیہ السلام کی ایک عجب سا وہ ہے کہ آپ کو اللہ نے معجزہ دیا کہ اتنی شدید بیماری کے بعد صحت یاب ہو گئے. حضرت یونس علیہ السلام کو اللہ نے ایک ایسا معجزہ دیا کہ مچھلی کے پیٹ میں داخل ہوئے اور اس کے بعد پھر صحیح سلامت باہر نکل گئے. حالانکہ وہ دریا کے اندر تھے, بڑی مچھلی کے پیٹ میں گئے اور دریا کے اندر رہے اور پھر ویسے ہی سلامت باہر آئے اور ان کے جسم کو گزند نہ پہنچا. حالانکہ تھوڑا سا کھال متاثر ہو گئی, پھر کدو شریف کو کھایا, کھانے کے بعد وہ کھال بھی ان کی برابر ہو گئی. تو انبیاء علیہ السلام کو الگ الگ معجزے دیے ہیں اللہ نے. داؤد علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ معجزہ عطا فرمایا کہ جب داؤد علیہ السلام چاہتے کہ لوہے کو, فولاد کو ہاتھ سے دبائے تو وہ ہاتھ سے دب ہو جاتا جیسے موم ہے. تو اللہ نے ہر نبی کو الگ الگ معجزے عطا کیے. تو تمام معجزے جدا گانا ہے. ادریس کو آسمان پر بلانا سب سے جدا گانا ہے. عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ زندہ زمین سے آسمانوں کی طرف اٹھا لینا یہ عجب تر معجزہ ہے. تو تمام معجزوں سے جدا گانا ایک معجزہ ہو جو تمام انبیاء کے امام کو دیا جائے. تو اس لیے ایک رات کا انتخاب اللہ نے کیا, وہ معراج کی رات ہے. تو معراج کی رات اللہ تبارک و تعالیٰ نے عجب عجب چیزیں اپنے حبیب کو دکھایا. ایک لمحے میں, ایک آن میں کہاں سے کہاں کو پہنچے, کہاں مکہ مکرمہ اور کہاں پر فلسطین, کتنا لمبا فاصلہ, ایک لمحے میں پہنچے.
اور وہاں پر پورے انبیاء جمع ہوئے، جو پہلے سب کے سب بڑے بڑے سردار ہیں، جو بادشاہ ہیں، جو سلطان ہیں، سب کے سب وہاں جمع ہیں، اور وہاں پر آگے بڑھے، امامت فرمائی، اور اس کے بعد پھر بلندیوں پر گئے، پہلا آسمان، دوسرا، تیسرا، چوتھا، ساتوں آسمانوں کی سیر کی، جنت کو ملاحظہ فرمایا، جہنم کو دیکھا، عرش بری کو دیکھا، اللہ تعالیٰ سے گفتگو فرمائی، اور نماز کا تحفہ لیا، اور انبیاء سے پھر ملاقاتیں کی، واپس تشریف لائے تو جبریل امین سے نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا، یہ طبقات کے اندر ہے، طبقات ابن سعد کی حدیث سنا رہا ہوں، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے جبرائیل میری تصدیق کون کریں گے کہ اتنا سب کچھ میں نے ایک لمحے میں دیکھ لیا ہے۔ ایک قدم ہوتا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، ایک مبارک قدم ہوتا 1000 سال کی مسافت طے ہو جاتی۔ 1000 سال اگر کوئی سفر کرتا تو جتنا لمبا فاصلہ طے ہوتا وہ ایک قدم میں طے ہو جاتا۔ تو ایسے قدم براق کے ہیں، ایسے قدم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود بلندیوں پر جا رہے ہیں، واپس آ رہے ہیں۔ تو یہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین سے کہا کہ کون تصدیق کرے گا، تو جبریل امین نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ کی تصدیق ابو بکر کریں گے، وہ ابو بکر کی ذات ہے جو سب سے پہلے تصدیق کرے گی، یہ کوئی اور نہیں کہہ رہے ہیں بلکہ حضرت جبریل امین نے عرض کیا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے جن کو سب سے پہلے اپنی نماز کے لیے مصلی دیا اور جو خلیفہ اول بنے وہ کوئی اور نہیں، وہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ذات ہے۔ نبی مکرم صلی اللہ تعالی وسلم نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا، اے ابو بکر تم خوش ہو جاؤ کہ تم جہنم سے اللہ نے تم کو آزاد کیا ہے۔ اور اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حدیث کو ترمذی کے اندر سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، اسی دن سے میرے ابا جان کا لقب عقیق پڑ گیا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کو نے جو حضرت ابو بکر کو عقیق جو لقب دیا گیا ہے کہ وہ جہنم سے آزاد ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم نے پوچھا، لوگوں سے دریافت کیا، صحابہ کا جھرمٹ ہے، پوچھا تم میں کون ہے جس نے آج نماز، سب خاموش تھے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب رسول پاک نے پوچھا، ابو بکر نے عرض کیا یا رسول اللہ میں نے نماز جنازہ پڑھی ہے۔ تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے کون ہے جس نے آج روزہ رکھا؟ سب صحابہ خاموش۔ حضرت ابو بکر نے عرض کیا یا رسول اللہ میں نے روزہ رکھا ہے۔ حضرت ابو بکر نے روزہ رکھا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تم میں سے کون ہے جس نے مسکین کو کھانا کھلایا ہے؟ سب خاموش تھے صحابہ۔ حضرت ابو بکر نے عرض کیا یا رسول اللہ میں نے مسکین کو کھانا کھلایا ہے۔ پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تم میں سے کون ہے جس نے آج کسی بیمار داری کی ہے؟ تو سب خاموش تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ میں نے بیمار کی تیمارداری کی ہے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم وہ ہو جو جنت کے تمام دروازے تمہیں اپنی طرف بلاتے ہیں، اور تم جو دروازے سے چاہو جنت میں داخل ہو سکتے ہو۔ یہ اعزاز، یہ اکرام، یہ شان، یہ عظمت، یہ بلندی، یہ مقام کسی کو ملا ہے تو وہ ابو بکر ہے، ابو بکر ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان ارشاد ہے، حضرت سیدنا ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں، یہ حدیث کنز العمال سے بیان کرتا ہوں۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان قوموں کا کیا حال ہوگا جنہوں نے ابو بکر کے بارے میں جو غار میں میرا وزیر اور غمخوار تھا اور میرے عہد کو توڑا اور میری وصیت کو ضائع کیا، یعنی جس نے ابو بکر کے خلاف میں بولا، اس کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ عہد کو جس نے توڑ دیا، جس نے میری وصیت کو ضائع کی، تو میری شفاعت اسے حاصل نہیں ہوگی۔ جو ابو بکر کا نہیں ہے اس کے لیے رسول پاک کی شفاعت نہیں ہوگی۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے ابو بکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھے بڑی خوشنودی عطا کی ہے۔ انہوں نے کہا اللہ کی بڑی خوشنودی کیا ہے یا رسول اللہ؟ فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ مخلوق کے لیے عام طور پر جلوہ فرما ہوگا اور سب کو دیدار کرائے گا، وہ دیدار عام ہوگا۔ جنت میں اللہ کا دیدار ہوگا تمام مخلوق کو تو وہ دیدار عام ہوگا، لیکن اے ابو بکر تیرے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ دیدار خاص عطا فرمائے گا۔ وہ دیدار خاص جو اللہ کا ہوگا جنت کے اندر، سب سے بڑی نعمت جو ہم دیکھتے ہیں دنیا میں وہ جنت ہے،
जन्नत के फिर दर्जात हैं, 100 दर्जे हैं जन्नत के। उन दर्जों में सबसे बुलंद दर्जा वो दर्जा जहां पर सहाबा होते हैं, उससे भी बुलंद दर्जा वो अंबिया का दर्जा है, और बुलंदी पर दर्जा वो मुरसलीन का दर्जा है। जहां पर तमाम रसूल जहां पर होंगे वो अजमत वाला दर्जा है, और वो दर्जा सबसे बड़ा और आला दर्जा है, और इतने बड़े दर्जात है। और फिर अल्लाह तबारक व तआला जन्नतियों को अपना दीदार कराएगा। जन्नती हैरान होंगे, नेमतें सब हो गई, एक से एक बड़ी नेमतें मिल गई, जिसका न तसव्वुर किया वो नेमत है जन्नत, जिसका न ख्याल किया, ना जो गुमान में आया, ना किसी दिल पर वो खतरा गुजरा। ऐसी अजब जन्नत जो अल्लाह ने सजाई है ईमान वालों के लिए, अल्लाह पर यकीन रखने वालों पर, तवक्कल करने वालों पर, भरोसा रखने वालों पर, अल्लाह की जात पर कामिल भरोसा रखने वाले वो मुसलमानों को अल्लाह ने जन्नत को देना है। तो वो जन्नत किसके लिए है? मुसलमानों के लिए है। तो जन्नत में अल्लाह तबारक व तआला अपना दीदार कराएगा, सबको दीदार होगा, वो दीदार आम होगा। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुस्तदरक हाकिम के हवाले से बयान कर रहा हूँ, और हजरत सैयदना जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, नबी पाक ने फरमाया कि ऐ अबू बकर, अल्लाह तबारक व तआला तुझे दीदार खास अता फरमाएगा। अल्लाह का दीदार जिसको खास तौर पर अता होगा वो कोई और जात नहीं, बल्कि वो अबू बकर हैं, अबू बकर हैं, अबू बकर हैं। उनका मकाम, उनका मर्तबा हम क्या बयान करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अबू बकर हमारे सरदार, हमसे बेहतर, रसूलुल्लाह को हमसे ज्यादा महबूब थे। ये हज़रत उमर बयान करते हैं कि रसूल पाक के बाद हम में सबसे अफजल शख्सियत कोई है तो वो अबू बकर हैं। ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस वाक़े की तरफ इशारा है जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पर्दा फरमाया, और फिर अंसार खड़े हुए कहने लगे कि 2 अमीर बनाए जाएं, अमीरुल मोमिनीन 2 बनाए जाएं। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर के दिन पर्दा फरमाए, चहारशंबे के दिन मुसलमानों ने नमाज जनाजा पढ़ी, और नमाज जनाजा वो नहीं है नमाज जनाजा जो हम आम तौर पर पढ़ते हैं, बल्कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज जनाजा वैसी है कि सब आते हैं और अपना अपना दुरूद पेश करते हैं, चले जाते हैं। यही नमाज जनाजा थी। खुद हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने तरीक़ा सिखाया। हजरत अली कर्रमल्लाहु वजहुल करीम ने सहाबा में हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ किया कि या अली, हम कैसे नमाज पढ़े रसूल पाक पर? तो फरमाया कि सब आए और अपना अपना दुरूद पेश करें, यही कोई इमाम नहीं बन सकता। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौन इमाम बनेगा? वहां पर सब आते हैं, दुरूद पढ़ते हैं, वही नमाज जनाजा है। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पर्दा फरमाए, पीर का दिन था, दिन में 10-11 बजे का वक्त, क्योंकि चाश्त का और जुहर का वक्त दोनों के दरमियान का वक्त था। अल्लाह के हबीब दुनिया से 12 रबीउल अव्वल था, पीर का दिन था। चहारशंबे के दिन रात का वक्त था, नमाज जनाजा और तदफीन का मामला आया, और वो लंबा चलता रहा बहुत। बहरहाल अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहलत फरमाने के बाद जब सहाबा इकराम जमा हुए तो अंसार कहने लगे कि 2 अमीरुल मोमिनीन बनाए जाएं, मुसलमानों के 2 खलीफा बनाए जाएं। तो उस वक्त उमर बिन खत्ताब खड़े हुए और फरमाया कि कौन है जो अबू बकर के बराबर है? तुम में कौन है जो अबू बकर के मिस्ल हो? रसूल पाक ने अपना मुसल्ला जिसको दिया है, अपनी हयात तैयबा में नमाज जिसको रसूल पाक ने पढ़ाने के लिए हुक्म दिया, खुद आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नमाज अबू बकर के पीछे अदा फरमा रहे हैं। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकबीर फरमा, बुलंद आवाज से तकबीर करते तो आका करीम इनको बुलंद मौका देते हैं, वो अबू बकर हैं। तो उनके बराबर कौन हो सकता है? तब अंसार खामोश हो गए, वरना वो कह रहे थे एक अंसार और एक महाजिर 2 अमीरुल मोमिनीन बनाएंगे ताकि सबको बराबर बराबर हो जाए। तो उन्हें रोकने वाले, शरीयत मुतहरा के अहकाम बताने वाले कोई और नहीं बल्कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजीर हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। हजरत सैयदना अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने गवाही देते हुए कहा कि अल्लाह तबारक व तआला ने अबू बकर का नाम आसमानों पर सिद्दीक रखा है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके बारे में फरमाया कि अबू बकर जन्नती हैं और जहन्नम से उनको आज़ाद कर दिया गया है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनको सबसे ज्यादा मोहब्बत की वो अबू बकर हैं। ये वो जलीलुल क़द्र साहबी हैं जिन्होंने दावत का काम किया, इस्लाम की अव्वलीन तबलीग का काम, बच्चों में जो सबसे पहले जिन्होंने इस्लाम कबूल किया ला रैब वो हजरत सैयदना अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कर्रमल्लाहु वजहुल करीम हैं।
जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया, बच्चों में, बड़ों में, मर्दों में जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया वो हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ात है। फिर आपने दिल में कुड़न थी, दिल में इस्लाम को फैलाने की उमंग थी, एक तड़प थी कि इस्लाम को फैलाऊं, तबलीग का काम करूं। मक्का मुकर्रमा की धरती पर पत्थर पे पत्थर खाना होता, मुसीबतें झेलना होता, भूखे रहना होता, मार खाना पड़ता, दाढ़ी आपकी ठिकर दी गई, पूरी नोच कर फेंक दिया गया, जख्मी आपको किया गया, उसके बावजूद भी दावत का काम करते रहे, तबलीग का काम करते रहे। बहुत ज्यादा हौसला, बहुत ज्यादा हिम्मत जिस जात के अंदर जमा हो गई थी वो अबू बकर है। उन्होंने दावत का काम किया। उनकी दावत पर किसने इस्लाम कबूल किया? हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु, कितने बड़े सहाबी है, ये अबू बकर की दावत पर कबूल किए। सैयद अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु जो अकाबिर सहाबा में आते हैं, अशरे मुबश्शरा में जिनका नाम आता है, ये सहाबी ने जो इस्लाम कबूल किया अबू बकर की दावत है। सैयदना जुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह अन्हु जो इतनी बड़ी शख्सियत और खुद सहाबी रसूल में भी अजमत वाले अकाबिर सहाबी जिन्हें कहा जाता, अशरे मुबश्शरा में जिनका नाम है। वैसे तो मुबश्शिर सहाबा और भी हैं, वो 10 जिनको जन्नत का मुजदा मिला, उस मुबारक जमात पे लाखों सलाम। इमाम अहमद रजा फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने जिन 10 सहाबा को सलाम कहा है अपने इस कलाम में, मज़लूम कलाम है मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम, शम्मे बज़्म हिदायत पे लाखों सलाम, उसके अंदर एक शेर लिखा है, वो 10 जिनको जन्नत का मुजदा मिला। तो एक बैठक में पाक ने जिन 10 लोगों के नाम लेकर बयान किया कि तुम जन्नती हो, तुम जन्नती हो, तुम जन्नती हो, तो वो 10 एक साथ होने पर अशरे मुबश्शिरा है। इसके अलावा बहुत से और सहाबा भी है जो मुबश्शिर हैं, जिनको बशारत जमीन पर दे दी गई कि जन्नत में तुम्हें बुलंद मौका जगह मिलेगी और जन्नती होगे। तो ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस ज़ात है जिन्होंने सहाबा को दुनिया ही में बयान कर दिया कि तुम्हें जन्नत अता की जाएगी। उसमें हज़रत सैयदना साद बिन अबी वक़ास है, वो अज़मत वाले सहाबी जिनके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया जंग उहद के अंदर कि ऐ साद, तीर चला, मेरे माँ बाप तुझ पर कुर्बान। रसूल पाक अपने माँ बाप को कुर्बान फरमा रहे हैं कि मेरे माँ बाप तुझ पर कुर्बान, ऐसाद तीर चला, ऐसाद तीर चला। और वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ठहरे हैं और तीर पे तीर छोड़ रहे हैं। वो जंग उहद है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो सहाबी साद बिन अबी वक़ास जिन्होंने बद्र के मौके पर जबरदस्त जंग की, काफिरों को यलगार के जरिए ज़ेर करने वाला जो काम किया वो साद बिन अबी वक़ास है। किसने इनको इस्लाम की दावत दी? किसने इन्हें मुसलमान बनाया? अबू बकर है जिन्होंने इनको इस्लाम की तरफ लाया। इसके अलावा हजरत सैयदना तलहा बिन अब्दुल्ला, ये भी अकाबिर सहाबा में से हैं, इन्हें भी हजरत अबू बकर ने दावत पेश की, इन्होंने इस्लाम कबूल किया। हजरत सैयदना उस्मान बिन मज़ऊन रज़ी अल्लाह अन्हु, उस्मान बिन अफ़्फ़ान अलग है, वो भी हजरत अबू बकर की दावत पर इस्लाम कबूल करें। हजरत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ी अल्लाह अन्हु, ये भी अकाबिर सहाबा है। जन्नतुल बकी में जो सबसे पहला मज़ार जिसका बना, जन्नतुल बकी जो मदीने मुनव्वरा का कब्रिस्तान है, उसमें जो सबसे पहले सहाबी को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज जनाजा पढ़ी और अपने मुबारक हाथों से उन्हें उनके लहद में उतारा, वो हज़रत सैयदना उस्मान बिन मज़ऊन है। उनके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक निशानी के लिए पत्थर लाया जाए। पत्थर लाया गया और लाकर उनके सरहाने रसूल अकरम ने रखा था। वो सहाबी, अज़मत वाले सहाबी हज़रत सैयदना उस्मान बिन मज़ऊन रज़ी अल्लाह अन्हु, इन्हें किसने मुसलमान बनाया? अबू बकर ने बनाया। हज़रत सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह अन्हु, ये अकाबिर सहाबा में मुबश्शिर सहाबा है, इन्हें किसने इस्लाम पेश किया? ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम, रसूल पाक के वजीर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने इन्हें मुसलमान बनाया। हजरत सैयदना अबू सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु, इनको भी हजरत अबू बकर ने इस्लाम की दावत पेश की और इस्लाम में दाखिल किया। और हजरत सैयदना खालिद बिन सईद बिन आस रज़ी अल्लाह अन्हु, इन्हें भी हजरत अबू बकर सिद्दीक ने इस्लाम की दावत पेश की, तबलीग का काम किया और लोगों को दाखिल इस्लाम करते रहे। तो ये तो चंद वो सहाबा हैं जो अकाबिर सहाबा हैं जिनके मैंने नाम लिए। इससे हटकर बहुत ज्यादा जिन्होंने इस्लाम के लिए नफा बख्श काम किए वो अबू बकर की जात है। बिलाल हबशी को किसने खरीद कर आजाद किया? हाँ, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में जिन्होंने बहुत ज्यादा रसूल पाक के साथ वक्त गुजारने की सादत हासिल की,
सोहबत से वो फैज़ नबवी है, वो फैज़ान नबी है जो अबू बकर की शक्ल में ज़ाहिर होता है कि बड़े बड़े जब फितने निकलते हैं, नबी पाक पर्दा फरमाए तो फितना इर्तिदाद आ गया, लोग इस्लाम से पलट गए, हजारों की तादाद में लोग काफिर बन गए। कौन थे वो लोग? रसूल पाक का दीदार करने के बावजूद वो लोग काफिर बन गए। कितना बड़ा मकाम था, उसके बावजूद इस्लाम से निकल गए वो लोग, क्योंकि फितना इर्तिदाद था। और मुस्लिमा कज़्ज़ाब इस्लाम के अंदर दाखिल भी हुआ और कहने लगा कि मैं मुसलमान भी हूं और मैं आखिरी नबी हूं। तो वो झूठा था, कज़्ज़ाब था, तो वो काफिर था और उसने इसका काम किया। बिला शुक व शुबा वो अबू बकर हैं। अबू बकर ने उसका सर कलम करने के लिए जो लश्कर को भेजा था वो मुसलमानों का भी था। वहशी का वाकया मैंने इससे पहले भी बयान किया, वो जिसने हज़रत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु को कत्ल किया था, वो इस्लाम कबूल कर लिया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम को तो मंजूर कर लिया, लेकिन फरमा दिया कि वहशी तुम मेरे सामने मत आया करो, मुझे अपने चचा की याद आती है। उसके बाद वहशी कभी रसूल पाक के सामने नहीं आया करते थे। इस्लाम की अजीम शख्सियत हज़रत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु, जो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा जान है, उनको कत्ल करने वाला कोई और नहीं, वहशी था। और फिर सबसे बड़ा इस्लाम का दुश्मन मुस्लिमा कज़्ज़ाब, उसको कत्ल करने वाला कोई और नहीं, वो भी वहशी है और भेजने वाले अबू बकर सिद्दीक है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी बनाने का जब इरादा फरमाया तो वो 2 यतीमों की ज़मीन थी, 2 यतीम बच्चे, उनकी ज़मीन थी। वो चाहते थे कि हमारी ज़मीन हम दे देते हैं, आप इस्लाम के लिए मस्जिद बना लीजिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल नहीं फरमाया। ये देखिए आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस उम्मत पर एहसान, यतीमों पर एहसान, मिस्किनों पर, मोहताजों पर कैसे करीम है ये आका, कैसा एहसान फरमाते हैं। अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीमों की जमीन पर मस्जिद को बना देते तो क़यामत तक ये निज़ाम हो जाता कि किसी का बाप मर जाता तो लोग उसकी जमीन छीनते और मस्जिद बना देते, कहते कि ये सुन्नत है। जिसके बाप का इंतकाल हो जाता उसकी जमीन को छीन लेते और मस्जिद बना देते, कहते कि ये तो सुन्नत है। लेकिन अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है, क़यामत तक के लिए रहनुमाई है, रहबरी है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं उस वक्त तक ये जमीन नहीं लेता जब तक कि इसकी कीमत ना अदा कर दी जाए। फिर जब कीमत अदा करना था तो उनके वकील की तरफ से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर अबू बकर सिद्दीक ने कीमत अदा की। अब क़यामत तक, सुबह क़यामत तक जितने लोग नमाज पढ़ेंगे मस्जिद नबवी में, उसका सवाब अबू बकर को है। कितने लोग मस्जिद नबवी में आते हैं, कितने लोग नमाज पढ़ते हैं, क़यामत तक कितने लोग आते रहेंगे, नमाज पढ़ते रहेंगे और उसका सवाब किसी को पहुंचेगा तो वो अबू बकर की जात है। जंग तबूक का जो वाक़या था उसके लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब माल इकट्ठा करने के लिए फरमाया कि ऐलान किया कि लाए जंग तबूक में हिस्सा लेने के लिए सब अपना अपना माल पेश करें। सब सहाबा ला कर माल दे रहे थे। उस्मान गनी ने भी बहुत माल पेश किया, अब्दुर्रहमान बिन औफ ने भी पेश किया, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने सबसे ज्यादा माल ला कर दिया। यानी माल एतबार से मालियत के ज्यादा नहीं था, लेकिन अब घर का सब कुछ ला कर निसार कर दिया। उमर बिन खत्ताब आधा माल घर में रख कर आए, आधा लेकर आए, लेकिन अबू बकर हैं जो घर का सारा माल, दीवार के ऊपर हाथ फिरा रहे थे अबू बकर कि दे देना है, घर में कुछ रखना ही नहीं। माल, कपड़ा, दौलत, जो कुछ भी था सब कुछ A to Z जिसको कहते हैं ना, सारे घर का सामान लाकर पेश कर दिया। वो अबू बकर की जात है। हत्ता के अपने जो लिबास था वो लिबास भी उतार दिया, उसकी जगह एक कपड़ा टाट का बांध लिया, टाट पहन लिया अबू बकर ने कि ऐलान मुस्तफ़ा हुआ है, चंदे का ऐलान हुआ है, सब कुछ निसार करना है आका के कदमों में, तबूक की जंग लड़ना है। तो उन्होंने बबूल के कांटे बटन के तौर पर लगा दिए और फिर तशरीफ लाए। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर खिदमत जब हुए, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा ऐ अबू बकर सारा माल लेकर आए हो तो फिर घर वालों के लिए क्या छोड़ा? अर्ज करने लगे या रसूलल्लाह घर वालों के लिए अल्लाह और उसके रसूल को छोड़ा हूँ, अल्लाह और उसके रसूल को घर वालों के लिए छोड़ा हूँ, ये कोई और जात नहीं अबू बकर की जात है। एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम।
صلی اللہ علیہ محمد وصلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حیات آج کا پہلا بیان صحابہ پر. آج سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پر بیان ہے. کل انشاءاللہ تعالی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پر ہوگا. اس کے بعد حضرت سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ, پھر حضرت علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کے متعلق گفتگو ہوگی, اور پھر مسلسل صحابہ کرام کے عنوانات پر ہمارے بیانات کا سلسلہ رہے گا. حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہم, کیونکہ جتنے بیانات تمام صحابہ کے لیے ہم نے مختص کیا ہے وہ وقت 45 منٹ کا ہمارا ایک اندازہ ہے. 40 تا 45 منٹ انشاءاللہ تبارک و تعالی بیان کرنا ہے, یہی ہمارا ارادہ ہے. تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس کو شیئر بھی کریں تاکہ دیگر بھائیوں تک بھی پہنچے, کہ کتنے لوگوں تک زیادہ یہ بات پہنچے گی اتنا زیادہ انشاءاللہ تبارک و تعالی اجر اور ثواب ہوگا. اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب کے صدقے ہمارے اس عمل کو قبول فرمائے. حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابی کہ جب مکہ فتح ہو گیا تو آپ اپنے والد محترم کو اپنی پیٹھ پر ڈال کر, ضعیف تھے آپ کے والد ماجد حضرت ابو قحافہ, ان کو اپنی پیٹھ پر ڈال کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں لے آئے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, پیرانہ سالی میں انہیں یہاں کیوں لائے, میں خود آ جاتا. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت مہربان, بہت عاجزی کی گفتگو فرماتے, بہت زیادہ کریم ہے آقا. فرماتے کہ میں آ جاتا تھا, ان ضعیفی میں انہیں کیوں لائے. تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے ابو بکر کہ ان کا زیادہ حق بنتا ہے کہ یہ آپ کی خدمت میں حاضر ہو اور اسلام قبول کریں. تو اس طرح انہوں نے لا کر اسلام قبول کروایا. تو یہ رسول پاک کے قدموں سے لپٹے اور یہ بھی دامن اسلام سے وابستہ ہوئے. ابو بکر کے والد اور ابو بکر, اس کے بعد ان کے بیٹے, ان کے پوتے, سب کے سب صحابیت کا درجہ رکھتے ہیں. اس لیے یہ خاندان بہت زیادہ افضل ترین صحابہ کا خاندان مانا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان صحابی سے شدید محبت عطا فرمائے اور ہم سب کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی سعادت نصیب فرمائے. جب آپ پردہ فرمائے حضرت ابو بکر صدیق نے, تو اس وقت انہوں نے لوگوں کے درمیان کہہ دیا کہ میرا جنازہ جب تیار ہو جائے تو یہی سنہری جالیاں جو سبز گنبد کے نیچے ہے, اس وقت نہ سبز گنبد تھا نہ یہ سنہری جالیاں تھی, رسول پاک کا جو روضہ تھا وہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا حجرہ تھا. انہوں نے عرض کیا کہ دروازے کے سامنے لا کر ابو بکر کے جنازے کو کھڑا کر دینا اور عرض کرنا, سلام عرض کرنا رسول پاک کی بارگاہ میں, اور عرض کرنا کہ ابو بکر آپ کی بارگاہ میں حاضر ہونا چاہتا ہے, اجازت ہو تو پھر مجھے یہاں پر دفن کر دینا, اگر اجازت نہ ملے تو مسلمانوں کا جو عام قبرستان ہے یعنی جنت البقیع وہاں پر دفن کرنا. جب آپ کا جنازہ تیار ہو گیا, غسل میت, کفن, اور کفن انہوں نے یہ کہا تھا کہ مجھے نیا کپڑا نہ پہنانا کفن میں, کیونکہ نیا کپڑا تو زندوں کے لیے زیادہ اچھا ہے, مجھے پرانے کپڑوں میں کفن دے دینا. تو پرانی جو ان کی چادریں اسی میں ان کو کفن پہنایا گیا اور 3 کپڑوں میں لپیٹ کر ابو بکر صدیق کا جنازہ تیار کیا گیا, رسول پاک کی بارگاہ میں دروازے کے پاس لا کر کھڑا کیا گیا. اور جب سلام عرض کیا گیا نبی پاک کی بارگاہ میں اور عرض کیا گیا کہ یا رسول اللہ, ابو بکر آپ کے قرب میں تدفین کے لیے جگہ مانگتا ہے, تو اس کے بعد آواز آئی اندر حجرے سے کہ حبیب کو حبیب سے ملا دو. دروازہ کھل گیا خود بخود, اور پھر لوگوں نے یقین کر لیا کہ رسول پاک نے انہیں اجازت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک پہلو میں ابو بکر صدیق کی تدفین عمل میں آئی. جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سینے مبارک ہے وہاں پر ابو بکر کا سر ہوتا ہے اتنا پیچھے قبلے کی طرف, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے تھوڑا سا پیچھے, تھوڑا سا نیچے ابو بکر صدیق ہے. اور کل جن کے اوپر ہم بیان کریں گے وہ عمر بن خطاب ہے, ان کا مزار رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے یار غار ابو بکر کے بالکل بازو میں, پہلو میں ہے. تو کل انشاءاللہ ان پر خطاب ہوگا. آپ لائک کریں اور شیئر بھی کر دیں, زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائے. انشاءاللہ تبارک و تعالی سیریز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کامیاب رہے گی. آپ لوگوں کو چاہیے کہ میری گزارش ہے آپ لوگوں سے کہ ضرور بضرور شیئر کریں تاکہ اس
पुरफितन माहौल में, पुराशोभ माहौल में, जबकि रिनाइजेंस हो रहा है, हर कोई चाहते कि अपने मजहब को प्रमोट करे, अपने मजहब को प्रमोट करे, हिंदू कल्चर को लेकर आया जाए और अलग अलग चीज़ों को बताकर हिंदुज़म को बढ़ाया जाए। तो कहीं पर सलेबी लोग अपनी चीज़ों को पेश करते हैं, तो यहूद अपने आप को बढ़ा रहे हैं, तो मुसलमान भी अलग अलग अंदाज में ये काम कर रहे हैं। तो हमें सहाबा के वाक़यात को बयान करना है। अल्लाह तबारक व तआला इस वाक़यात के अंदर मुझे हक़ कहने और आपको हक़ सुनने और हम सबको हक़ को कबूल करने और उसको अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन बिजाहि नबी अमीन व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।